سوال ہے، شعبان کون سا ہجری مہینہ ہے؟ جواب آٹھواں۔ سوال ہے، شعبان کن دو مہینوں کے درمیان آتا ہے؟ جواب رجب اور رمضان۔ سوال، شعبان کو خاص اہمیت کیوں حاصل ہے؟ جواب اعمال پیش ہوتے ہیں۔ سوال، اعمال کس مہینے میں اللہ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں؟ جواب شعبان۔ سوال، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شعبان میں کس عبادت کی کثرت کرتے تھے؟ جواب روزے۔ سوال، شعبان کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مہینہ کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب کثرت اور روزے کی وجہ سے۔ سوال، شعبان رمضان سے پہلے کس چیز کی تیاری ہے؟ جواب روحانی تیاری۔ سوال، شعبان میں سب سے اہم عمل کیا ہے؟ جواب توبہ۔ سوال، شعبان میں سب سے خطرناک چیز کیا ہے؟ جواب غفلت۔ سوال، شعبان میں دل صاف کرنا کیوں ضروری ہے؟ جواب مغفرت کے لیے۔ سوال، شعبان کی 15 تاریخ کو کون سی رات ہوتی ہے؟ جواب شب بارات۔ سوال، شعبان بارات کا ایک اور نام کیا ہے؟ جواب لیلۃ البرات۔ سوال، شب بارات کا بنیادی پیغام کیا ہے؟ جواب بخشش۔ سوال، شب بارات میں کن لوگوں کی مغفرت نہیں ہوتی؟ جواب کینہ رکھنے والے۔ سوال، شب بارات میں کن کی مغفرت نہیں ہوتی؟ جواب شرک کرنے والے۔ سوال، شب بارات میں کن کی مغفرت نہیں ہوتی؟ جواب والدین کی نافرمان۔ سوال، شب بارات میں کن کی مغفرت نہیں ہوتی؟ جواب قطع رحمی کرنے والے۔ سوال، شعبان میں سب سے افضل دعا کون سی ہے؟ جواب مغفرت کی دعا۔ سوال، شعبان میں درود شریف کی کثرت کیوں؟
जवाब कुर्ब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। सवाल शाबान में इस्तग़फ़ार की अहमियत क्यों? जवाब आमाल के असलाह के लिए। सवाल शाबान में नफली रोज़े रखना कैसा है? जवाब मसनून। सवाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शाबान के रोज़े क्यों पसंद थे? जवाब आमाल पेश होने की वजह से। सवाल शाबान में कौन सा गुनाह सबसे भारी है? जवाब दिल का कीना। सवाल शाबान में कौन महरूम रहता है? जवाब हसद करने वाला। सवाल शाबान में कौन कामयाब होता है? जवाब तौबा करने वाला। सवाल शाबान में कौन सा रिश्ता जोड़ना अफजल है? जवाब रिश्तेदारों से सुलह। सवाल शाबान में सदका क्यों बढ़ाना चाहिए? जवाब दिल की सख्ती कम करने के लिए। सवाल शाबान में खामोश इबादत क्यों बेहतर है? जवाब रया से बचने के लिए। सवाल शाबान में कौन सी इबादत रमज़ान आसान बनाती है? जवाब नफ्स की तरतीब। सवाल शाबान में सबसे बड़ी नेमत क्या है? जवाब तौबा का मौका। सवाल शाबान में कौन सा जिक्र ज्यादा वजन रखता है? जवाब इस्तग़फ़ार। सवाल शाबान में कौन सा दिल अल्लाह को पसंद है? जवाब साफ दिल। सवाल शाबान में गफलत का अंजाम क्या है? जवाब महरूमी। सवाल शाबान किस चीज का ऐलान है? जवाब रमजान करीब है। सवाल शाबान में कौन सा अमल भारी बन जाता है? जवाब नियत। सवाल शाबान में इबादत का असल मयार क्या है? जवाब इखलास। सवाल शाबान में सबसे बड़ी तैयारी कौन सी है? जवाब दिल की तैयारी। सवाल शाबान में कौन सा अमल सबसे ज्यादा असर दिखाता है?
जवाब तौबा। सवाल, शाबान में कौन सी बीमारी खतरनाक है? जवाब रूहानी गफलत। सवाल, शाबान में कौन सा पैगाम छुपा है? जवाब संभल जाओ। सवाल, क्या हम बिस्तर में नंगा होना जरूरी है? जवाब नहीं, हम बिस्तर में नंगा होना जरूरी नहीं। मियाँ बीवी की बायमी रजामंदी, सुकून और राहत असल चीज़ है। अगर दोनों आराम महसूस करें तो लिबास के साथ भी हम बिस्तरी हो सकती है, और नंगा होना बेहतर लगे तो वो भी जायज़ है।